قرآن میں حرف، حرفوں میں کہانی، کہانی میں انسان، انسان اور قرآن، قرآن اور رحمان۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رکوع نمبر 8 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ قل آپ کہہ دیں، سیرو تم چلو پھرو، فی الارض زمین میں، ثم پھر، انظرو تم دیکھو، کیفا کیسا، کانا ہوا، عاقبت انجام، المکذبین جھٹلانے والوں کا۔ قل آپ پوچھیں، لمن کس کے لیے ہے، ما جو کچھ، فی السماواتی آسمانوں میں ہے، والارض اور زمین میں۔ قل آپ کہہ دیں، للہ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، کتبہ اس نے لکھ دیا ہے، علی نفسہ اپنے اوپر، الرحمہ رحمت کرنا، لیجمعنکم وہ ضرور بضرور جمع کرے گا تمہیں، الی طرف، یوم القیامت قیامت کے دن، لا ریب نہیں کوئی شک، فیہ اس میں، الذین وہ لوگ، خسروا جنہوں نے خسارے میں ڈالا، انفسہم اپنی جانوں کو، فہم تو وہی، لا یؤمنون نہیں ایمان لاتے، وَلَهُ اور اسی کے لیے ہے، ما جو، سکنا ٹھہرا ہوا ہے، فی اللیل رات میں، والنہار اور دن میں، وَهُوَ اور وہ، السمیع سب کچھ سننے والا، العلیم سب کچھ جاننے والا ہے۔ قل آپ کہہ دیں، اغیر کیا سوائے، اللہ اللہ تعالیٰ کے، اتخذ میں بناؤں، ولیًا کوئی دوست، فاطری پیدا کرنے والا ہے، السماواتی آسمانوں کا، والارض اور زمین کا، وہو اور وہ، یطعم وہ کھلاتا ہے، ولا اور نہیں، یطعم وہ کھلایا جاتا۔ قل آپ کہہ دیں، انی یقیناً مجھے، امرت حکم دیا گیا ہے مجھے، ان یہ کہ، اکونا میں ہو جاؤں، اولا سب سے پہلا، من جو، اسلم اسلام لائے، ولا تکونن اور آپ ہرگز نہ ہونا، من المشرکین مشرکوں میں سے۔ قل آپ کہہ دیں، انی یقیناً میں، اخاف میں ڈرتا ہوں، ان اگر، عصیت میں نافرمانی کروں، ربی اپنے رب کی، عذاب سے، یوم عظیم بڑے دن کے، من جو کوئی، یصرف ہٹا دیا گیا، عنہ اس سے، یومئذ اس دن، فقد تو یقیناً، رحمہ اس نے رحم کیا اس پر، وذالک اور یہی، الفوز کامیابی ہے، المبین واضح۔ وَإِن اور اگر، یمسس کا پہنچائے آپ کو، اللہ اللہ تعالی، بضر کوئی نقصان، فلا تو نہیں، کاشفا کوئی دور کرنے والا، لہو اس کے لیے، الا مگر، ہوا وہی، وَإِن اور اگر، یمسس کا وہ پہنچائے آپ کو، بخیر کوئی بھلائی،
फहुआ तो वही अला कुल्ली शैइन हर चीज पर कदीर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। वह हुआ और वो अल काहिरु गालिब है फौका ऊपर इबादी ही अपने बंदों के। वह हुआ और वो अल हकीमु कमाल हिकमत वाला अल खबीर हर चीज की पूरी खबर रखने वाला है। कुल आप कह दें अय्यू कौन सी शै इन चीज अकबरू सबसे बड़ी है शहादतन गवाही में। कुल आप कह दें अल्लाह ताला शहीदुन गवाह है बैनी दरमियान मेरे व बैनकुम और दरमियान तुम्हारे व ऊहिया और वही किया गया इलैया तरफ मेरी हाजल कुरआन ये कुरआन लिउनज़िरकुम ताकि मैं खबरदार करूं तुम्हें बिही साथ इसके वमन और जिन तक बलगा ये पहुंचे इन्नकुम क्या यकीनन तुम लतशहदूना यकीनन तुम गवाही देते हो अन्ना वाक़तन माल्लाही साथ अल्लाह ताला के आलिहतन माबूद हैं उखरा दूसरे। कुल आप कह दें ला अशहदु नहीं मैं गवाही देता। कुल आप कह दें इन्नमा यकीनन हुआ वो इलाहुन माबूद है वाहिदुन एक ही व इन्ननी और बिलाशुबा मैं बरीउन बेताल्लुक हूँ मिम्मा उससे जो तुशरिकून तुम शरीक बनाते हो अल्लज़ीना वो लोग जो आतैनाहुम दी हमने जिनको अलकिताबा किताब यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसको कमा जैसे यारिफूना वो पहचानते हैं अबनाअहुम अपने बेटों को अल्लज़ीना जिन लोगों ने खसिरू खसारे में डाला अनफुसहुम अपनी जानों को फहुम तो वही ला युमिनून नहीं वो ईमान लाते। अल्फाज की वजाहत है सीरू तुम चलो फिरो सीन या रा इसका रूट है इसी से है सैर करना चलना फिरना। आकिबतु अंजाम आइन कौफ बा इसका रूट है। खसिरू जिन्होंने खसारे में डाला खासीन रा इसका रूट है। खसारा कहते हैं टोटल लॉस को दिवालिया निकल जाने को। सकाना ठहरा हुआ है। सीन काफ नून इसी से सुकून है। सकीनत है सकीना तस्कीन वगैरह। युतइमु वला युतामु वो खिलाता है और नहीं वो खिलाया जाता। युतइमु में देखिएगा आइन कलमे के नीचे ज़ेर है और ये फ़ेल मुज़ारे मारूफ है और युतामु में ये आइन कलमे के ऊपर ज़बर है ये फ़ेल मुज़ारे मजहूल है इसीलिए तर्जमे में भी फ़र्क है। वो खिलाता है और वो खिलाया जाता है। त्वा आइन मीम इसका रूट है और उमिर तो हुक्म दिया गया है मुझे देने वाले के बारे में पता नहीं। उमिर तो अलिफ मीम रा से है और ये फ़ेल माजी मजहूल है। वला तकूनन्ना और आप हरगिज ना होना काफ वाव नून इसका रूट है और नून मुशद्दद ताकीद के लिए ता तुम। वला तकूनन्ना और आप हरगिज ना होना। असई तो मैं नाफरमानी करूं आइन स्वाद या इसका रूट है। युसरफ हटा दिया गया स्वाद राफा इसका रूट है और ये फ़ेल मुज़ारे मजहूल है इसीलिए हटा दिया गया तर्जुमा है।
यमसस का पहुंचाए आपको, मीम सीन सीन इसका रूट है, फला का शिफा तो नहीं कोई दूर करने वाला, काफ शीन फा इसका रूट है, काशिफ इसम फाइल है, कशफ खुल जाने को कहते हैं, अल काहिरु गालिब है, कौफ हा रा इसका रूट है, अल खबीर हर चीज की पूरी खबर रखने वाला, खा बार रा इसका रूट है, और अल खबीर अल्लाह ताला का नाम है। लिउन्ज़िरकुम ताकि मैं खबरदार करूं तुम्हें, लाम ताकि, अलिफ मैं, नून जाल रा इसका रूट है, कुम तुम्हें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।